और इसे पाक का मफहूम मिलता है ना, जनाबे मलकुल मौत हाज़िर खिदमत हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में, जलाल था, आपने थप्पड़ मारा, वो आँख रुखसार पे बह के आ गई। वो हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम इसी हाल में अल्लाह की बारगाह में गए, अर्ज़ की थी रब्बे करीम फरमाया अच्छा इस तरह करो जन्नत से बैल ले जाओ मेरे कलीम के लिए, और जाके कहो उनसे कि इसकी पुष्ट पे अपना दस्ते मुबारक रखें, जितने बाल नीचे आएंगे उम्र बढ़ा दी जाएगी। बैल लिया लेके चले गए। आपके अल्लाह कह रहे हैं कि जी इस बैल की पुष्ट पे अपना हाथ रखे, जितने बाल पुष्ट के नीचे आएंगे उम्र बढ़ा दी जाएगी। तो पूछा फिर क्या होगा? अर्ज की थी फिर आऊं, जब वो तादाद खत्म हो जाएगी मैं फिर आऊंगा। आना है भाई, मैं आप सबके लिए दुआ करता हूँ अल्लाह आपको सेहत वाली 100 साल उम्र दे, लेकिन फिर भी जाना है। अगर आपको 100 पे गुस्सा लगा है थोड़ी क्या मौलवी उन्होंने, मैं कहता हूँ अल्लाह आपको सेहत वाली तंदुरुस्ती वाली 125 साल दे। अच्छा एक भी गुस्सा लगा है, चलो 150 कर देते हैं। अल्लाह आपको, मैं सेहत वाली कह रहा हूँ, ऐ नहीं कि 150 एंज होए कि मैं कुब्बा हो गया हूँ ना मन को, नहीं, सब कुछ हो जी सेहत। लेकिन मेरे भाइयों याद रखना 150 पे भी जाना है, 150 पे भी जाना है। इसलिए पुत्र ध्यान करो, तवज्जो करो, उलमा के पास बैठो, देखो मकसद क्या है, क्यों भेजा गया इधर, हजरत क्या वजह इधर आना। मैं अक्सर कहता हूँ कि जब हम रात को सोते हैं ना तो हमारी जुबान भी कहती होगी या अल्लाह शुक्र हो गया जान छुट्टी, जब से उठा है तेरी नाफरमानी में लगा रखा है, मुझे मेरे काबू में है ना, मेरे कंट्रोल में दे दी गई है। वो खुद तो नहीं करती, मेरे काबू में उसको कर दिया गया, मेरे कंट्रोल में दे दी गई है, इख्तियार दे दिया। ठीक है बंदे अच्छा बोल, अच्छा बोलेगा तो ये इनाम आता है, और अगर बुरा बोलेगा तो मेरे काबू में मेरे कंट्रोल में कर दी गई है। तो जब हम सो जाते हैं तो कहती होगी शुक्र है सो गया जान छुट्टी, जब से उठाए नाफरमानी पे लगा रखा है इसे। मैं जिक्र के लिए थी वो किया कोई नहीं, मैं दुरूद पाक के लिए थी वो पढ़ा कोई नहीं, मैं कुरान पाक की तिलावत के लिए थी वो की कोई नहीं, मैं अच्छा अच्छा बोलने के लिए थी वो बोला। ये हज़रत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, चलें जिनके दिन है उन्हीं की बात कर लेते हैं। हज़रत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लिखा है, अब जलवागर थे लोग हाज़िर खिदमत, और स्पेशल नौजवानों के लिए आदाब महफिल ये हैं कि आगे बड़े बैठाए जाएं, आगे बड़े दाढ़ बुजुर्ग जो है आदाब महफिल। नौजवानों को खुद चाहिए कि हजरत देखो तुसी पिछे बैठे चंगे ही नहीं लगते, बुजुर्गों गया हो तुसी, आदाब महफिल है ना। फिर उसके बाद फिर उसके बाद फिर उसके बाद है जी, ज़ाहिर सहाबा अलैहिम रिज़वान का मुबारक ज़माना था, ताबईन का दौर था हजरत, तो उनसे ज़्यादा आदाब महफिल किसको आते थे? वो आगे सारे बुजुर्ग बैठे ने चिट्टियाँ दाढ़ियाँ वाले। फिर उसके बाद हज़रत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पहले बुजुर्गों से मुखातिब हुए। आपने फरमाया बात का मफहूम है मनवन नहीं है जी। आपने फरमाया ओ सफ़ेद बालों वालों, अगर कोई सवाल तुमसे करूं तो जवाब दोगे? सब ने अर्ज़ की जी इमाम पाक। फरमाया किसान हाल चलाता है, बीज बोता है, पानी देता है, अपनी फसल की खिदमत करता है, देखभाल करता है, फिर एक वक्त आता है फसल पक जाती है, तैयार हो जाती है। भाई बताओ सफ़ेद दाढ़ी वालों, किसान अपनी फसल से फिर क्या सलूक करता है? सब ने ज़ाहिर जवाब सबको आता है, को तरसे निज़ामी होना, को मैट्रिक, को FA, को BA, सबको जवाब पता है कि भैया फसल पक गई है तो काट दी जाएगी। सब ने अर्ज़ की इमाम साहब फसल पक गई है तो ज़ाहिर है वो किसान काट लेगा। जितने सफ़ेद दाढ़ियों वाले थे ना, आपने सबसे मुखातिब होकर इरशाद फरमाया भाई सफ़ेद दाढ़ी वालों फिर तैयार रहना, तुम पकी हुई फसलों किसी वक्त भी काट लिए जाओगे। पकी फसल किसी वक्त भी कटाई है। ये जो हम चिट्टियाँ वाले हैं ना, हमारे पास तो ऑप्शन ही कोई नहीं, बोनस भी हमारा ख़त्म हो चुका है। हमारा बोनस भी जिन्हें चिट्टियाँ दाढ़ी, पर मैं पक्की फसल हो किसी वक्त भी। पर मैं जितने सफ़ेद बैठे हैं मैं सबसे हाथ जोड़ के गुजारिश करूँगा, साड़ी कटाई का वेला है, किड़ियां फड्डियां च पे हो भाई,
ਬੱਚੇ ਵਿਆਹ ਲਏ, ਪੋਤਰੇ ਵੇਖ ਲਏ, ਦੋਤਰੇ ਵੇਖ ਲਏ, ਹੁਣ ਕੀ ਕੱਢਣਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ। ਜਿਹੜਾ ਬੋਨਸ ਟਾइम मिले रब नू मनाओ यार। वो बुजुर्गों की तो तरबियत होगी। अब जो जवान बच्चे बैठे थे ना, ये हो गए दलेर। अच्छा पकांगे तो बड़े जावांगे, तो उम्र ही बड़ी, अयाशी करो, 55 पे जाके तोबा कर लेंगे, 45 पे तोबा कर लेंगे, नमाजें शुरू कर देंगे जाके। अभी तो काले बाल है, तो टाइम ही बड़ा ज्यादा है अभी तो। फिर इमाम हसन मुश्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जवानों से मुखातिब हुए, फरमाया जवानों तुम्हें भी अगर पूछूं तो जवाब दोगे? अर्ज़ कीजिए इमाम। फरमाया बाज़ दफ़ा इस तरह भी होता है, किसान हल चलाता है, बीज बोता है, अभी थोड़े थोड़े पौधे निकले होते हैं, अभी थोड़ी थोड़ी फसल होती है, क्या होता है, एक तूफान आता है, एक सैलाब आता है, एक तूफानी बारिश आती है, और क्या होता है, उस फसल को पकने से पहले पहले तबाह कर देती है। फरमाया जाना तुम भी तैयार रहना कि ये ना हो किस दिन तकदीर इलाही का कोई तूफान आए और तुम्हें पकने से पहले पहले तबाह कर दे। इतने पुत्र तैयारी है मेरे बच्चे। और जो हम इधर कर रहे हैं या जो हम इधर चाह रहे हैं वो तो जन्नत में है सारा कुछ। वो सारा कुछ तो भाई हर जन्नती की उम्र 30 साल होगी, 30 पे ब्रेक हो जाएगी जा, 31 नहीं आएगा, 32 नहीं, 30 है। किसी को काम नहीं करना पड़ेगा, किसी को वर्क नहीं करना पड़ेगा, जो आप ख्याल करेंगे नेमत आपके सामने होगी। जितनी खानी है खाओ, बाकी किधर गायब। वॉशरूम नहीं जाओगे, पेशाब नहीं आएगा, पखाना नहीं है, ये खुशबूदार पसीना आएगा सब। वो तो उत्थे है मेरा पिता। ये तो आज दुनिया मजरा उल आखिरा, ये तो खेती है जो बोआंगे आगे जाके। मैं जो हदीस मुस्लिम शरीफ की आपके साथ पेश होना पितर, फिर एक एक नेमत जो है ना वो का सवाल होगा, पूछा जाएगा बंदे को सारा कुछ है। फिर अल्लाह पाक पूछेंगे एक एक नेमत याद करवा के ना। मिसाल के तौर पे बंदे अगर तुझे मेंढक बना देता तो तू मेरा कुछ बिगाड़ सकता था? ऐसा कुछ लिखा नहीं। मैं वैसे फर्ज करें अगर ये सवाल हो गया, भाई वो जो मैं सियालकोट से आया हूँ, कितने मेंढक सड़क पे मरे पड़े थे। ना मैं अपनी मर्जी से सुलेमान हूं, ना ये बच्चा अपनी मर्जी से इस हाल पे, और ना उस मेंढक का कोई कसूर था कि उसको मेंढक बना दिया गया। मर्जी है रब की, मुझे सुलेमान बना दिया, उसको मेंढक बना दिया। फर्ज करे अगर ज़ात ने उस दिन पूछ लिया बंदे अगर तुझे मेंढक बना के किसी जोहड़ में डाल देता तू मेरा कुछ बिगाड़ सकता था? कि मैंने तो तुझे इंसान बनाया और साया आलमगीर में रखा, 3 वक्त आला किस्म के खाने खिलाए, आला कपड़े पहनाए, सारा कुछ दिया, ठीक है जी। तो फिर अल्लाह क्या होगा, क्या एक एक नेमत याद, तू मुझे फिर भूल गया। ये हदीस पाक मुस्लिम शरीफ की रिवायत। एक एक नेमत याद करवा के हर बार यही पूछा जाएगा, बंदे तू फिर भूल गया। बंदे की क्या जरूरत होगी, बंदा उससे कहे कि मैं नहीं भूला। बंदा एक एक नेमत पे आगे से हाँ याद, मैं भूल गया, मैं भूल गया, मैं भूल गया, मैं भूल गया। फिर आखिर पे हदीस पाक का मफहूम, फिर आखिर पे अल्लाह बंदे से कहेंगे बंदे जा फिर दुनिया में तू हमें भूल गया, आज फिर मैं तुझे भूल गया। दुनिया में तूने मुझे भुला दिया, आज मैंने तुझे भूला। और याद रखना भाई सराय आलमगीर वालों, लिखा है किताबों में, अल्लाह का किसी बंदे को ये कह देना कि जा आज मैंने तुझे भुला दिया, ये जहन्नम के अजाब से भी सख्त अजाब होगा। क्या उसके पल्ले रह जाएगा जिसको अल्लाह ये कह दे, जिसको अल्लाह बस बस और बस मेरे पुत्र, ये तो कोई गाली नहीं पैसे, ये तो रोने वाली बात है मेरे पुत्रा। ये कौन सी वाली बात है? मैं कह रहा हूं अल्लाह बंदे को कह दे जा तेनू सी, इसमें पैसे देने वाली कौन सी बात है? ये तो रोने वाली बात है मेरा पुत्र, ये तो रोने वाली गल है मेरे बच्चे। इसमें कौन सी बात आ गई कब उठ के मुझे पैसे दे रहे हैं? अल्लाह आपकी मोहब्बत को सलामत रखे। ये रोने वाली बात, क्योंकि हमारा यही हाल है, हम भूले हुए हैं उसको, हमारा यही हाल है, हम उसको भूले हुए हैं। कहाँ हमें याद है हजरत? मैं मिसाल के तौर पे सारे अहबाब बैठे हजरत, मैं एक सवाल आपसे करने लगा, आपने मुझे जरा फ्रेंडली इसका जवाब देना। दिन रात डाल के जी 24 घंटे बनते हैं, ठीक है जी, कितने घंटे बनते हैं जी?
24 घंटे। अब उन 24 घंटों में से अगर हम 5 नमाजों का वक्त निकाल लेना, मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ जी फजर को 20 मिनट दे दो, इमाम साहब को बड़ी सूरत की किरात करना। मैं आपको अपनी फजर, अगर मैं मस्जिद में हूँ, अल्लाह तौफीक दे पढ़ाने की, सूरह यासीन या सूरह रहमान, ये मैंने कभी आज तक फजर में मुकम्मल तिलावत नहीं की। आजमाइश हो जाती है अच्छी खासी, लोग नहीं इन्हें लोग कोई भी। हाँ 30वें पारे में सूरह नबा हो गई, सूरह बुरूज हो गई, सूरह फजर हो गई, या 29वें से जो है ना मैं सूरह मुज़म्मिल हो गई, इसको मुकम्मल तिलावत मैंने की। बाकी मैंने आज तक कोई मुकम्मल, और उससे भी मेरी आदत है कि मैं सलाम फेरते सबसे पहले घड़ी की तरफ देखता हूँ, ज्यादा तो नहीं आजमाइश हो। और आज तक हजरत सबसे लंबी मैंने फजर पढ़ी है ना 14 मिनट की, उसके बाद थोड़ा सा तरबियत हो गई, दुआ 20 मिनट तक। मैं कहता हूँ 24 घंटों में से फजर को हमने कितने मिनट दे दिए? 20 मिनट दे दिए। लो जी 10 मिनट दे देते हैं जोर की नमाज को, चले 15 कर देते हैं जी, कितने हो गए जी? 35 हो गए। 24 घंटों में से 2 नमाजों ने कितना टाइम लिया? 35। 10 मिनट असर को देते हैं, 45 मिनट हो गए। 15 देते हैं मगरिब को, 60 मिनट हो गए। 20 मिनट ही देते हैं इशा को। ये मैंने बड़ा खुला डुला टाइम दिया, अल्लाह मैंने बड़ा खुला टाइम दिया। मैंने कहा जी कितना जी? बन गए 80 मिनट। मैं अब आपसे एक सवाल पूछने लगूं, मेरा पुत्र, हम इतने ही बेशर्म हो गए हैं कि 24 घंटों में से हमारे पास अपने अल्लाह के लिए 80 मिनट भी नहीं है। बंदे 22 घंटे 40 मिनट तेरे, 22 घंटे 40 मिनट, ओ भाई थोड़े हैं। उनमें उसमें निसाब दिया का कुलू खा तेरे हैं, वशरबू पी तेरे हैं, वजालना नौमकुम सुबाता, रात आई सो तेरे हैं, दिन आया वजालना नहारा माशा, काम कर निकल मुआश कर तेरे है भाई। 22 घंटे 40 मिनट, लेकिन 1 घंटा 20 मिनट पुत्र हमारा ये हाल है कि हमारे पास अपने अल्लाह के लिए 80 मिनट भी नहीं है। लेकिन सानू को टाइम ना दवे थे, दरवाजे बंद, लड़ाई मरण जीवन खत्म। ओ भाई अपने में तो गिरेबान में देखना, तेरी सलाह क्या होनी चाहिए? जिसके पास अपने अल्लाह के लिए 80 मिनट भी नहीं, 80 बात, तेरी सलाह क्या बनती है? इसका जवाब दे क्या? मिसाल के तौर समझो जी, ख्याली तौर पे तस्वुर कर लो, खड़े हैं जी हम अल्लाह की बारगाह में, सवाल हो गया। जो सबसे पहला जो हम उलमा से सुनते हैं यही है ना कि नमाज का सवाल होना। मैं कहता हूं सवाल हो गया, अल्लाह की बारगाह में पेशी है। अल्लाह पाक ने पूछा 10 बंदे क्यों नहीं निकले 80 मिनट? भाई जवाब तो देना ना मेरे पुत्र, दो हाँ की जवाब दोगे भला? उसे सोच रखा है ना जवाब, को होगा ज़हन में जवाब। जो बच्चे नमाज, जो मेरे भाई नमाज नहीं पढ़ते, कुछ जवाब सोचिए है ना कि की कहना उस दिन अल्लाह पाक में दो हाँ की जवाब है, की कहेंगे, क्या कहेंगे अल्लाह पाक? फिर क्या कहा जाएगा? जा बंदिया बता दिया, आज हमने तुझे, ये अल्लाह पाक का बंदे को कहना ये जहन्नम के अजाब से भी सख्त अजाब होगा। इसलिए पुत्र अपनी नमाजें पूरी करो, अपनी नमाजें पूरी करो। उज़्र बहाना चलदा नहीं, जो आखे सो करिए, दीगर नू जे टहना होवे कानू कुल कुल मरिए। अपने अल्लाह का जिक्र करो, दुरूद पाक पढ़ो, अपने मामला ठीक करो, उलमा से मोहब्बत करो, दीन सीखो। फकत जा रहे तेजी के साथ, पता ही नहीं लग रहा, गुजर रहे। और याद रखो हजरत, ये जितने हालात बने पड़े हैं ना,
اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس کو اس کا 1 گھنٹہ اور 20 منٹ نہیں، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس نے ہمارے 22 گھنٹوں اور 40 منٹ میں سے بھی برکت ختم کر دی۔ میں حضرت جب پہلی بار حدیث پاک پڑھی نا کہ جی قرب قیامت اتنی بے برکتی ہوگی وقت میں، 1 سال 1 مہینے کے جیسا ہو جائے گا، جیسے مہینہ گزرتا ہے نا سال اس طرح گزرے گا، 1 سال 1 ہفتے کے برابر، 1 سال 1 مہینے کے برابر ہو جائے گا، 1 مہینہ 1 ہفتے کے برابر ہو جائے گا۔ مہینہ ایسے گزرے گا جیسے ہفتہ گزرتا ہے، اور 1 ہفتہ 1 دن کے برابر ہو جائے گا، ہفتہ ایسے گزرے گا جیسے دن گزرتا۔ میں اکثر سوچتا تھا کیسے ہوگا بھائی، یہ نہیں تھا میں کہتا کہ ہو ہی نہیں سکتا، سوچتا وجہ کیا بنے۔ اب سمجھ آتی ہے حضرت جب یہ حالات پیدا ہو جائیں گے کہ لوگوں کے پاس اپنے اللہ کے لیے 1 گھنٹہ اور 80 منٹ بھی نہیں بچیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر 22 گھنٹے اور 40 منٹ میں سے بھی برکت چھین لی جائے گی۔ تو جوانی میں غفلت ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے، اس کی معافی مانگو۔ اب کیا نکالنا دنیا اندر؟ میں کہوں گا اگر جتنی سفید داڑیوں والے ہیں، اب ہمیں 5 پہ بریک نہیں ہونی چاہیے، اب ہمارے پاس تہجد بھی ہونی چاہیے۔ وہ غنیمت دی ہے مالک۔ اب جتنے یہ سفید والے بیٹھے ہو سر داڑیاں بات نہیں بنتی، ہم کر چکے ہیں سارا کچھ، سارے رنگ سارے ہم نے تماشے دیکھ لیے ہیں، اتر بھی آ گئے، دیاں بھی آ گئی، پوترے آ گئے، دوترے آپ کیا کون سا کیا نکال دے گا؟ اب تیری 5 مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ تو اب کیوں 5 پہ کھڑا، کیوں تو تہجد نہیں پڑھ رہا؟ بونس پہ کٹا ہو گئے، کٹائی اتنی کسے، اب تو کیوں اشراق نہیں پڑھ رہا، کیوں چلا جاتا ہے فجر پڑھ کے؟ کیا نکال نہیں کرتے؟ ہاں کوئی ضروری کام اگر ہے تو ٹھیک ہے، کیوں اب تیرے کھاتے میں چاشت نہیں ہے؟ اب تجھے اللہ نے موقع دیا ہے، کیوں تو مغرب کے بعد اوابین نہیں پڑھ رہا؟ کیوں تیری توجہ اب بھی تلاوت کی جاتی؟ تجھے سارا کچھ دیکھ لیا۔ اور میں سفید داڑھی والوں تیار رہنا، پکی فصل ہو کسی وقت بھی کٹائی ہے۔ اسی لیے تو میاں صاحب بھی کہتے ہیں نا، کالے وال مسافر ہو تے چٹیاں ڈیرے لائے۔ کیا کمال لوگ، خود کو باز کہتے تھے۔ اب دوسری بات ہم تک تو آئی نا آپ کا سخن مبارک، لیکن دیکھو کتنا تقویٰ تھا، خود کو کہہ رہے ہیں، سانو تینوں میں نہیں کیا کوئی نہیں، خود کو کہہ رہے ہیں کالے وال مسافر ہوئے او چٹیاں ڈیرے لائے، ویکھ محمد بخشا۔ خود ان کہہ رہے ہیں، تینوں میں نہیں کیا کوئی، اتنا تقویٰ تھا، خود کو کہہ رہے ہیں ویکھ محمد بخشا، موت سنے آئے۔ کتنا تقویٰ تھا، تینوں میں نہیں کیا، آپ کو نہیں کہا، مجھے خود کو کہہ رہے ہیں۔ کتنا محاسبہ کرتے تھے اپنا، کتنا اپنے آپ کو کس کے رکھتے تھے۔ اور پھر یہ بابا صاحب نے بھی یہی بات کی، انداز تھوڑا مختلف ہے لیکن انہوں نے بھی خود کو ہی کہا، تینوں میں انہوں نے بھی کوئی نہیں کیا، خود کو کہہ رہے ہیں۔ کیا کتنے بڑے، اسی لیے تو حضرت میں کہتا ہوں اس ساڑھے کو جڑا نا صرف نہ رہ گئے نہیں، ان کی تعلیمات ہم کالے وال مسافر ہوئے او چٹیاں ڈر لائے۔ اللہ حضرت میں نے بہت چھے دیا ہے، میری بھی عمر 45 سال ہے، شکر ہے حضرت میں چھیتی سے رہا پہ چڑھ جا۔ میں اس کو کرا سمجھتا ہوں ذات کا کہ پار جوانی سے حضرت نے ہم لوگ کیا مولوی سلیمان مڑ جا، سنیا ہی آیا نا حضرت، یہ بے وجہ نہیں آئے، منی نے جوانی کی آگ چڑھیا سلیمان۔ کالے وال مسافر ہوئے او چٹیاں ڈیرے لائے، ہے ویکھ محمد بخشا، موت سنے آئے۔
اس لیے بھائی جنہیں چٹیاں والے ہو ان 5 تے نہیں کھلونا بتاؤ ان کا وہ اب کام کو بڑھائی ایسی بھائی سب کچھ کر لیا وہ کی کرنا ہے حضرت بچوں سارے تماشے دیکھ لیے سورے ویکھے پیکے دیکھے جیلم ویکھیا اسرائیل عالمگیر ویکھ لیا سب دیکھ لیا کوڑم دیکھ لے سب کیا دیکھ اب رہ گئے اب تو ہے مالک راضی کر میاں کسی ویلے بھی کٹائیے مانجے گا تو تیرا پلا ہے نہیں مانجے گا تو میں حضرت ایک دن نا ذرا ایک امیر شہر میں تھا امیر شہر وہ میں دعا کیا نا تو ایک ہی چھٹیاں لاڑیاں والے نا نس گئے سارے میں کہ میرے کو تے نس گئے وہ دیکھ لوں کہ میرا سلا اچھی نہیں نہ لگی میری بات ان کو سر میں اسلام آباد تھا چلو میں میرے وہ ایک ایک کبا دو کہا نا چٹیاں لاڑیاں والے وہ ایک نسیا دوجا نسیا میں نے دل میں کہا میرے کو تے نس گئے وہ تو کیویں نسنا انہوں نے نہیں رسم دینا کوئی اچھے ٹبے شیرا ملے تے تھل ملے مرغائیاں اچھے ٹبے شیرا ملے تے تھر ملے مرغائیاں چارہ نکراں موت نے ملیاں تے فضل کری رب سائیاں ادھر بہانہ چلدا نہ ہی جو آکھے سو کریے ادھر بہانہ مولوی سلیمان نے تے کیا نا اس نے تو خیر گئی کی اٹھ کے ناس گئے لیکن دسو جب اس کا پیغام آنا پھر کدھر بھاگنا ہے پھر کتنے جانا ہے میرے مولا مشکل کشا شیر خدا ہے حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نماز کے لیے کھڑے ہوتے رنگ مبارک زرد ہو جاتا ادھر جناب ہم ہی سال میں نماز میں کھڑے ہو رہے ہیں اتے والا بٹن کھلے آدھائے سروں ننگے ہیں کپڑے اس طرح کے پہنے ہیں کوئی آداب نہیں نہ مسجد کے نہ نماز کے خوف بھی کوئی نہیں ادھر مولا مرتضی مولا شیر خدا ہر شے شریعت کے مطابق چہرہ مبارک پہ گھنی داڑھی جو سینہ مبارک کو پر کرتی سر مبارک پہ امامہ ہے ہیں جی بدر میں جوہر دکھائے احد میں جوہر دکھائے حنین میں ذوالفقار کے جوہر دکھائے ہیں خیبر فتح مولا مشکل کشا نے کیا کتنے کفار کتنے کافر آپ کی ذوالفقار سے واصل جہنم ہوئے ہیں جی نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں تم جنت کی دعائیں کرتے ہو 4 لوگ ہیں جن کی جنت مشتاق ہے اور ان میں ایک حضرت علی پاک بھی ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا من کنت مولا فہذا علی مولا فرمایا علی کو دیکھنا عبادت علی کا ذکر عبادت ہے اتنی شان حضرت علی پاک رضی اللہ عنہ لیکن حال کیا ہے لکھا جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو رنگ مبارک سرد ہو جاتا لوگ عرض کرتے مولا یہ کیا تو فرماتے دیکھ نہیں رہے کتنے بڑے دربار میں حاضری کا وقت آ گیا لیکن سچ بات ہے جی گرمی بھی بڑی ہے میں اتنی دور آیا ہوں میں کوئی اللہ مجھے خوش آمد سے محفوظ رکھے پتر ہم حاضری کو بھول گئے اگر ہمیں حاضری یاد ہو تو جو ہم کر رہے ہیں ہم کبھی یہ نہ کریں ہمیں پتا ہو نا کہ ہم نے حاضر ہونا ہے ہم ویسے کہتے ہیں مرنا ہے لیکن ہم مرنا بھول چکے ہیں اگر مرنا یاد ہو تو ہم یہ کریں ہم کہتے ہیں ویسے لفظوں میں بیٹھا نہیں خالی ہاتھی جانا بھائی خالی ہاتھی جانا ہے تو پھر کانو مارا ماری پائی ہے پھر اگر ماں کہتا ہے کہ خالی پھر یہ کیوں مارا ماری ڈال رکھی ہے تم اگر بات روٹی کی کرتا ہے وہ تو بات ہے اس ذات پھر مار تو نہیں کہہ رہا کہ خالی ہاتھ جانا تو ایتھو کہہ رہے ہیں تیرے ایتھے تے تیرے ایتھے کوئی نہیں خالی ہاتھ جانا جس دن تیرے ایتھے اور تیرے ایتھے آ گیا نا کہ خالی ہاتھ جانا ہے پھر حضرت جی کوئی پوڈر والا کوئی کیمیکل والا دودھ نہیں بیچے گا کوئی 2 نمبری نہیں ہوگی 2 نمبری ہو اس لیے رہی ہے کہ ہم صرف ادھر سے کہہ رہے ہیں کہ خالی جانا بھئی خالی جانا ہے پھر کانو چھتن ڈے ہیں حرام دے پیسے کٹے کر کر کے مل کانو چھتن ڈے ہیں ہیں یہ ہم ادھر سے کہہ رہے ہیں مرنا ہے ہم ادھر سے کہہ رہے ہیں اگر تجھے پتا ہے کہ تو نے مرنا ہے تو کوئی نہیں اس لیے پتر پڑھا کرو ہے جب آئے پڑھا کرو ذوق شوق تو پتہ لگے یار کوئی پڑھ رہا ہے کیونکہ پڑھنے سے اظہار ہونا چاہیے نا کہ محبت سے پڑھا کہ بد تک ہی پڑھا ہے محبت سے پڑھا یا پتہ لگنا چاہیے اور میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا حدیث پاک او انت مجنون ذکر اس طرح کرو دیکھنے والا دیکھ کے سمجھے کہ یہ دیوانہ ہو گیا ہم نے 2 بار پڑھا ہے سچ بتائیے گا اسی کی تو دیوانے لگے ہیں کوئی بھی اس لیے
اپنی عادت. جب باری آئے پتہ نہیں میاں کب چپ ہو جانی ہے, اس نے کون سا صدا بولنا ہے, پتہ نہیں کب چپ کا ڈر آ جانا ہے, ختم فنش حضرت. اور یہ مسلم شریف کی ایک بڑی طویل روایت بھی ہے جس کا مفہوم ہے کہ اللہ پاک کو بندے کی بارگاہ میں جب پیش کیا جائے گا تو ساری باتیں ہوں گی. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. ہم تو یہی دن بنائے بیٹھے ہیں نا کہ جی وہ کچھ بھی نہیں ہونا, سنی اسپیشل جاندے ہیں جی مینو آر پے نے اتنے سانوں بھی پینے نے, فرشتوں نے جناب مرسڈیز لے کے کھڑے ہونا ہے, بٹھانا ہے, نہ سورج سوا نیزے پہ, نہ زمین تانبے کی, نہ سوال نہ جواب, نہ پل صراط, نہ سدھی مرسڈیز جا کے جنت کے کسی محل کے سامنے کھڑی ہونی. اور میں گیا, ہم سنی یہی دن بنائے بیٹھے ہیں. یہاں تو چلو ماشاءاللہ نقیب صاحب نے دعوت اسلامی سے منسلک ہے, ایک ذہن بنا ہوا ہے, تو اس طرح کی کوئی بات نہیں کی, کیونکہ نقیب کا یہی تو کام ہوتا ہے. اور اس کا کام کیا ہے نہیں, بشارتیں دینی, بے عملی کے باوجود بے عملی پہ ابھارنا, بے عملی پہ دلیر کرنا, ایسے ایسے اشعار پڑھنا. کیونکہ اگر وہ نہیں پڑھے گا تو آپ اس کو پیسے تو نہیں نہ دیں گے. کوئی بندہ آپ کو کہ داڑھی رکھو, آپ اس کو پیسے دیں گے؟ کوئی بندہ آپ کو کہ داڑھی رکھو, آپ اس کو پیسے دو گے؟ آپ تو اس کو دو گے او کچھ بھی نہیں, سچ ہی کہہ رہے, پیسے تو نہیں لپڑے نے. جو آپ کو بے داڑیاں ہونے کے باوجود بھی بشارت دے کے جائے, پیسے تو آپ نے اس کو دینے. پتہ جو داڑھی کے لیے کہ اس کو کس نے پیسے دینے؟ یہ پیش ہونا سب. ثم لتسألن, نہ ہم ایک میں نہ ہم 11 میں, لیکن ایسی بے خوفی دیکھ کے میں حیران. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے لیے احادیث موجود ہیں, نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں اس حال میں میدان معاشر میں آؤں گا, ایک ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ ہوگا, ایک ہاتھ میں عمر فاروق کا ہاتھ ہوگا. نبی بشارتیں دے رہے ہیں. نبی علیہ السلام بتا رہے ہیں جنت کے اتنے دروازے ہیں, بابو صوم ہے, بابو صلاح ہے, بابو الجہاد ہے, بابو الحج ہے. حاجی کو حج والے دروازے سے, روزے دار کو روزے والے دروازے سے, نمازی کو نماز والے دروازے سے آواز ہے. فرمایا صرف میرا ابو بکر ہے جس کو ہر دروازے سے آواز آئے گی. نبی علیہ السلام بشارتیں دے رہے ہیں, لیکن پھر بھی جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خوف کا یہ عالم ہے. آپ جب کسی پرندے کو دیکھتے تو آپ فرمایا کرتے کاش تیری جگہ ابو بکر ہوتا. تو چشمے کا پانی پیتا ہے, تو درختوں کے پھل کھاتا ہے, تجھے پوچھا نہیں جائے گا, تجھ سے سوال نہیں ہوگا. ابو بکر کو پوچھا بھی جائے گا, ابو بکر سے سوال بھی ہوگا. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کاش میں گھاس ہوتی, کوئی بکری مجھے کھا جاتی ہے. بے خوفی حضرت لوگوں میں, بے نماز ہو کے بھی بے خوفی, غافل ہو کے بھی بے. وہ نمازی, وہ شب بیدار, وہ تہجد گزار, وہ حلال کھانے والے, وہ تقوی والے, ان کی شان میں قرآن اتر رہا ہے, پھر بھی خوف حضرت.